मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं होप ऑफ सक्सेस और मैं हूं आपका होस्ट ताहिर महमूद नकाश। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज हमारा जो मौजू है वो मौजू है कि तवक्कल क्या है या तवक्कल बांधना क्या है। बिफोर स्टार्टिंग ऑफ माई वीडियो आई मेक अ रिक्वेस्ट टू यू, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर दिस वीडियोज़ टू विद योर फ्रेंड्स। अगर हम तवक्कल पे बात करें तो हमारे लिए ये जानना ज़रूरी होगा कि तवक्कल कामयाबी के उन तमाम राज़ों में से एक बेहतरीन राज है। यानी कि जिस शख्स को तवक्कल हासिल हो गया, जिसने तवक्कल को हासिल कर लिया या जिसने तवक्कल की फ़लसफ़ी को समझ लिया, वो शख्स कामयाब हुआ। आइए हम चलते हैं कि तवक्कल क्या है। तवक्कल बुनियादी तौर पर वो भरोसा है, तवक्कल बुनियादी तौर पर यकीन है, तवक्कल बुनियादी तौर पर आपकी वो सोच है, आपकी वो फ़िक्र है कि जो आप अपने रब ताला से मंसूब करते हैं। ये भरोसा कर लेना या ये मान लेना कि मेरा जो परवरदिगार है वो मुझे खाली हाथ नहीं लौटाएगा, मेरी हिम्मत नहीं तोड़ेगा, मेरी आस पूरी करेगा, मेरी झोली भर देगा, मुझे नाउम्मीद नहीं करेगा, मेरी सुनेगा, मुझसे मुंह नहीं मोड़ेगा, मेरी फरियाद को रद्द नहीं करेगा। तवक्कल बांधने की जो बेहतरीन मिसालें हैं या जो तवक्कल की बांधने की बेहतरीन मिसाल परिंदे हैं। इंसान तो तवक्कल की महज जो है पहली सीढ़ी पे होता है, जिसकी वज़ाहत मैं कर चुका हूँ। यानी कि ये मान लेना, ये बिलीव कर लेना कि अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा। परिंदों की जो निगाह है, परिंदों की निगाहों में तवक्कल का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि खुदा से उम्मीद रखनी चाहिए, बल्कि तवक्कल का जो दूसरा रुख है वो ये है कि घोंसलों में बैठे बैठे खुदा से मुतालबात जो हैं उनको वो पूरे नहीं होते, बल्कि खुदा से जो मुतालबात आप घोंसलों में बैठ कर करेंगे, उस डिमांड को पूरा करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। आपको आपके जो तवक्कल में ये आता है कि उस में आपको उन घोंसलों को छोड़ना पड़ता है, उन घोंसलों को खैराबाद करना पड़ता है, अनदेखी मंजिलों की तरफ, बेयकीनी की सरजमीन पर सर तोड़ कोशिश करके रिज़्क़ की तलाश करना है, अपने मकसद की तरफ कदम उठाना है, एक हदफ की खोज में निकलना है, हलचल करनी है, खुदा की जो दी हुई ताकत है उसको इस्तेमाल करना है, परों में जो छुपे हुए जो उड़ने की जो पोटेंशियल है उसको एक्शन में लाना है, उसको एक्शन में बदलना है और अपनी उड़ान भरना है। ना कि घोंसलों की जो नरमी है या जो अपनों की जो गर्मी है उनके साथ जुड़े रहना, उसके साथ स्टिक रहना और अपने मुकद्दर पे आज़ारी करना, ये तवक्कल नहीं है। बल्कि क्या है कि घोंसलों की नरमी और अपनों की गर्मी को खैरबाद कह कर सर्दी और तकलीफ़ को गले लगाना, कदम कदम पर आने वाली जो नाकामियां हैं, परेशानियां जितने भी हैं, परेशानियों को दिल पे लगाए बगैर आगे बढ़ते जाना, किसी के इनकार को हरफ़े आखिर नहीं समझना, किसी उलझन को हतमी नहीं समझना, किसी दिल शिकनी को दिल पर नहीं लेना। तवक्कल का मतलब मुझे तो यही समझ आया है कि अपने बस में जो है उसे इसी नीयत और यकीन से करते जाना कि खुदा मेरी कोशिशों का सिला ज़रूर देगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, दूसरी तरफ खुदा का करम इस कदर वसी व अरीज़ है, ये भी हमारा बिलीव होना चाहिए कि उसका जो करम है वो इस कदर वसी व अरीज़ है और इतना बेपा है जिसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। मेरी तरह कितने ऐसे हैं जिनको बल्कि हज़ारें लाखों हैं जिन तक वो रब ताला रिज़्क़ पहुंचा रहा है और वो कुछ भी नहीं कर रहे। अलबत्ता करम की ये जो सिफ़त है ये खुदा के हाथ में है। आपके बस में अगर है तो वो क्या है? तवक्कल करना।
اگر آپ نے توکل کے فلسفے کا توکل کے فلسفے کو صحیح طرح سے آپ نے سمجھ لیا ہے، تو پھر آپ کے پلے میں چاہے کچھ بھی نہ ہو، آپ کچھ بھی گین نہ کر سکیں، آپ کچھ بھی حاصل نہ کریں، آپ اپنی اڑان اور خدا کے کرم کے طفیل وہ سب پا لیں گے جو آپ کے خواب میں ہے تھا یا جو آپ کے خوابوں میں تھا۔ لیکن ایک بار پھر انسانوں کے بجائے پرندوں سے سیکھنے کا جو ہے یہ لمحہ ہمارے لیے آتا ہے کہ جب وہ سب کچھ ہمیں مل جائے جس کی خدا سے امید لے کر آپ نکلے تھے، تو گھر واپس ضرور آئیے گا۔ اپنے گھر کو، اپنے گھر کی دہلیز کو ضرور یاد رکھیے گا، اپنے آپ کو ضرور یاد رکھیے گا، اور جو ملا ہے اسے اپنے اہل و عیال، رشتہ داروں، قریبی دوستوں، دور کے عزیزوں اور معاشرے کے جو باقی لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی آپ اس کرم کو، اس رزق کو ضرور شیئر کیجئے گا۔ اگر آپ کے پاس علم ہے تو آپ علم کو ضرور شیئر کیجئے، اور اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ، اپنے قریبی دوستوں کے ساتھ، آپ کے ساتھ جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے آپ ضرور آسانی پیدا کیجئے گا، اس توکل کے ساتھ کہ اگر آپ خالی ہاتھ، خالی جولی دوبارہ اس کی دی ہوئی اڑان کی طاقت کو استعمال میں لا کر خلوص دل سے، لگن سے، یقین سے سچی جستجو کریں گے تو وہ اپنے خزانوں سے ایک بار پھر آپ کی حیثیت، آپ کی کوشش، آپ کی استحقاق کو مد نظر رکھے بغیر آپ کو عطا کرے گا۔ اور جب مل جائے گا تو پھر کیا کیجئے گا؟ پھر یہ کیجئے گا کہ آپ اس کرم کو ضرور آپ لوگوں کو تقسیم کیجئے گا، لوگوں کے لیے ضرور اس میں آپ حصہ رکھیے گا۔ وہ کہیں گے لوگ آئیں گے، یقیناً یاد رکھیے گا کہ لوگ آپ کے پاس آئیں گے، آپ کے دسترخوان سے اپنے حصے کا کھائیں گے، کچھ اٹھا کے ساتھ لے جائیں گے، اور آپ کے چہرے پہ اطمینان بھری مسکراہٹ ہوگی۔ یہ یقین اور توکل ہوگا کہ کبھی وہ آپ کے اس چولہے کو ٹھنڈا نہیں ہونے دے گا جس سے اس کی مخلوق کا رزق وہ بستا ہے۔ معزز سامعین اکرام، یاد رکھیے گا کہ اگر آپ توکل کا دامن باندھ لیں گے تو رب تعالیٰ کبھی آپ کو کبھی بھی وہ مایوس نہیں کرے گا، چونکہ اس کے خزانوں کے اندر کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی آپ کی وجہ سے، آپ کا کوئی ساتھی، کوئی آپ کا دوست، کوئی آپ کا کولیگز، کوئی آپ کے ساتھ کام کرنے والا، اگر آپ کے دیے ہوئے رزق میں سے اس کو حصہ نہیں مل رہا، یا اگر آپ کے پاس توکل یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے پاس اختیارات ہیں اور آپ اختیارات انسانیت کی بھلائی کے لیے استعمال نہیں کر رہے، آپ اپنی پاور کو حرف آخر سمجھ رہے ہیں، تو ایک دن ایسا بھی ہوتا ہے کہ خدا کے جو نظام ہوتے ہیں اس میں کبھی کبھار آندھیاں بھی آتی ہیں، کبھی کبھار زلزلے بھی آتے ہیں، اور کبھی کبھار سیلاب بھی آتے ہیں، اور پھر آپ ان طوفانوں کو روک نہیں سکتے، چونکہ وہ طوفان اگر آپ کی اس دسترخوان پہ آیا ہے، وہ طوفان اگر آپ کی طاقت پر آیا ہے تو وہ رب کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ وہ کسی دوست کی، کسی غریب کی، کسی بے سہارا کے منہ سے نکلے ہوئی بد دعا ہے جو آپ کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو، ہمارا یہ میسج، یہ پیغام اچھا لگا ہے تو آپ اس پیغام پہ ضرور عمل کیجئے، ہمارے اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو زیادہ سے زیادہ آپ اس کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری ہمت بڑھے اور ہم آپ کے لیے نئے سے نئے موضوع چن کر لائیں، اور ہم آپ کی بہتری کے لیے کام کریں، اپنے معاشرے کی بہتری کے لیے کام کریں۔ آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت ساری دعاؤں میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔